कब्र में निकला सांप ही सांप, हर तरफ कब्र में सांप ही सांप। क्या था वजह, क्यों निकला एक इंसान के कब्र में सांप ही सांप, जिसको देखकर लोग रह जाते हैं दंग। क्या है पूरा वाकया दोस्तों, एक इंसान के कब्र में इस कदर निकलता है सांप। सांप निकलने की वजह क्या है, और जब लोगों ने देखा ये मंजर तो फिर क्या हुआ, एक सनसनीखेज वाकया आपके सामने रखने जा रहे हैं। तो इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखेंगे। प्यारे दोस्तों, आज आपके सामने अल्लाह के वली हजरत लाल शाहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह और एक ऐसे शख्स का वाकया रखने वाले हैं, एक ऐसे खानदान का वाकया रखने वाले हैं जो खुलफाए राशिदीन को गाली दिया करता था, जो खुलफाए राशिदीन को भला बुरा कहा करता था। सिर्फ मौला अली मुश्किल कुशा फातह खैबर दामाद पैगंबर फातिमा ज़हरा के शोहर को छोड़कर सबको वो भला बुरा कहा करता था। उनका खानदान एक दिन को उन्होंने मुकर्रर कर रखा था, तय कर रखा था, और जिस दिन को वो ऊंची जगह पर जाते और फिर खुलफाए राशिदीन को वो भला बुरा कहते, उसके बाद उसका क्या दर्दनाक अंजाम हुआ दोस्तों, सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। उससे पहले कि पूरा वाकया आपके हवाले करें, आपसे अदबन गुजारिश करना चाहेंगे, अभी तक आपने मेरे YouTube चैनल इरफानी वर्ल्ड को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए चैनल को सब्सक्राइब, बेल को कर दीजिए ऑन और ऑल नोटिफिकेशन के ऑप्शन को दबा ले। प्यारे दोस्तों, अजीजान मिल्लत इस्लामिया, दुनिया जानती है, जमाना जानता है, प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के यार हो। दोस्तों, प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के 4 यार दुनिया भर में मशहूर हैं। प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के 4 यार जिनके दीवाने दुनिया भर में मौजूद हैं, और लोग इनके दीवाने क्यों ना हो, जिन्हें खुद सरकार प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पसंद करे, उन्हें दुनिया जमाना क्यों ना पसंद करे। लेकिन दोस्तों, इसी दुनिया के अंदर एक ऐसा तबका है जो फातह खैबर दामाद पैगंबर मौला अली मुश्किल कुशा को ज्यादा मानता है। यहाँ तक हजरत अली को वो लोग मानते हैं कि जिस चीज को हम लोग अगर कह दें तो वो हम लोगों के लिए दुरुस्त नहीं, जायज नहीं है। बहरकैफ दोस्तों, ऐसा ही एक खानदान था जो हजरत अली को तो बहुत दिलो जान से मानता था, जानता था, लेकिन बाकी के जो हैं हजरत उमर फारूक, हजरत उस्मान गनी और हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हो, इन्हें वो परिवार भला बुरा कहा करता था। दोस्तों, जिस बस्ती में वो लोग रहा करते थे, उस बस्ती के ये काफी रसूखदार फैमिली था, काफी धनवान था। तो वहाँ के जो लोग थे उनको ये मालूम था कि ये खुलफाए राशिदीन को भला बुरा कहा करते हैं, ये हजरत उमर फारूक को भला बुरा कहते हैं, ये हजरत उस्मान गनी रदी अल्लाह ताला अन्हु को भला बुरा कहते हैं, ये हजरत यार गार मुस्तफ़ा हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु को बुरा भला कहते हैं। लेकिन चूंकि वो रसूखदार फैमिली थे तो कोई भी उनको मना नहीं करते, और ये दस्तूर के मुताबिक एक दिन जाते हैं, ऊंची जगह पर जाते हैं, और वहाँ जाकर जोर जोर से खुलफाए राशिदीन को ये भला बुरा कहते थे। दोस्तों, उसी जगह पर एक बार का वाकया है कि अल्लाह के वली हजरत लाल शाहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह वहाँ पर आते हैं। जब उनका वहाँ पर आना होता है तो बस्ती के सारे लोग जमा हो जाते हैं, और जमा होने के बाद हजरत लाल शाहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में जाते हैं, और जाने के बाद उनसे अर्ज करते हैं कि अल्लाह के वली, यहाँ एक फैमिली है, एक परिवार है जो काफ़ी नामवर है, रसूखदार है, मालदार है, जिसकी वजह से हम लोग उसको टोक नहीं सकते हैं, कुछ कह नहीं सकते हैं, लेकिन हम लोगों को बहुत बुरा लगता है क्योंकि वो उसका ये सेवा है कि वो मौला अली को छोड़कर हजरत अबू बकर सिद्दीक, हजरत उमर फारूक, हजरत उस्मान गनी रदी अल्लाह ताला अन्हों को वो भला बुरा कहता है, नाजेबा कलाम करता है। तो आप उनको समझाइए। इतना सुनना था कि अल्लाह के वली हजरत लाल शाहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह गाँव वालों से कहते हैं कि लोगों, तुम लोग सब्र करो, इसका जो मामला है
اس کا جو انصاف ہے وہ اللہ تبارک و تعالی خود کرے گا۔ بہرکیف دوستو، حضرت لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ اسی بستی میں رہنے لگے۔ اب کیا ہوا دوستو، چونکہ اللہ کے ولی نے یہ کہہ دیا تھا کہ اس کا بدلہ، اس کا انصاف اللہ خود کریں گے، تو سارے لوگوں کو یہ وشواس ہو گیا تھا کہ اس کے ساتھ کچھ ہونے والا ہے، اور ایسا کچھ ہونے والا ہے جو دنیا زمانہ کے لیے نصیحت بن جائے گی۔ بہرکیف دوستو، کچھ ہی دنوں کے بعد وہ مصری، وہ خاندان جو خلفائے راشدین کو بھلا برا کہا کرتا تھا، اور ان لوگوں کا جو مین سردار تھا، اس کے پیٹ میں سخت درد ہوتا ہے، اور درد اس قدر ہوتا ہے، اس قدر شدید درد اس کے پیٹ میں ہوتا ہے کہ اسی درد کے مارے وہ انسان اس دنیا کو چھوڑ کر چلا جاتا ہے۔ اب اس دنیا کو جب چھوڑ کر وہ انسان چلا جاتا ہے، اس کو مٹی منزل کر دیا جاتا ہے، دفن کر دیا جاتا ہے، لوگ گھر آتے ہیں، تو اتنے میں حضرت لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ ان کے گھر والوں کو بلا کر کہتے ہیں کہ اے لوگو، تم لوگ جو دفن کر کے آئے ہو، تم لوگ جاؤ اور ان کے قبر میں دیکھو، وہاں سانپ ہی سانپ بھرے ہوئے ہیں۔ جب اتنا کہنا تھا کہ اس کے پریوار والے سب ہانپتے بھانپتے دوڑتے قبرستان کی جانب دوڑتے ہیں، وہاں جا کر دیکھتے ہیں کہ جیسا کہ حضرت لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ نے کہا تھا کہ قبر میں سانپ ہی سانپ بھرے ہوئے ہیں۔ ان لوگوں کی نگاہیں قبرستان میں جا کر پھٹی کی پھٹی رہ جاتی ہے جب وہ دیکھتے ہیں کہ یقیناً اس کے قبر میں چاروں طرف سانپ ہی سانپ ہے، سانپ بھرا ہوا ہے، سانپ کا عذاب آ گیا ہے۔ دوستو، یہ دیکھ کر اس کے جتنے خاندان والے اہل و عیال تھے، بیٹا پتو پریوار تھا، سب کانپنے لگتے ہیں، اور سب کے سب اللہ کے ولی حضرت لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں آتے ہیں، اور آنے کے بعد دوستو جو غلطیاں وہ کرتے آئے تھے ایک لمبے طویل عرصے سے، وہ ان غلطیوں کے لیے توبہ کرتے ہیں، اور حضرت لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ کے ہاتھ دست مبارک میں ہی وہ کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو جاتے ہیں، اللہ اور اللہ کے رسول کے چاہنے والے ہو جاتے ہیں، حضرت یار غار مصطفیٰ ابوبکر صدیق کے چاہنے والے ہو جاتے ہیں، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چاہنے والے ہو جاتے ہیں، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چاہنے والے ہو جاتے ہیں۔ تو دوستو، اللہ کے ولی جہاں قدم رکھ دیتے ہیں، وہاں دوستو تختہ پلٹ ہو کر رہتا ہے، وہاں لوگوں کی مقدر سنور کر رہتا ہے۔ اگر سدھر گئے تو سنور گئے، اور اگر ڈٹ گئے تو پھر سمجھو دنیا سے ہٹ گئے۔ یہی شیبہ رہا ہے۔ اگر اللہ کے ولیوں کو اگر آپ ماننے لگو گے، ان کے بات پر عمل کیے، تو دین دنیا دونوں سنور جائے گا، نہیں تو پھر بربادی آپ کے مقدر کا حصہ بن جائے گا۔ ویڈیو کیسا لگا دوستو، کمنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ شکریہ۔